Welcome to my YouTube channel मदनी तालीमात. Please subscribe and press the bell icon for more videos. जुमा की नमाज पढ़ते हुए बहुत सारे लोग कुछ गलतियां करते हैं और इतनी बड़ी बड़ी गलतियां करते हैं कि जिसकी वजह से उनकी नमाज ही नहीं होती। आज आप इस वीडियो में ये जानेंगे कि जुमा की नमाज किस तरह अदा करनी है, तो ज़रूर ये वीडियो पूरी देखिए, स्किप ना कीजिएगा और बात को समझने की कोशिश कीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। मुअज़्ज़ज़ सामीन किराम, जुमा की नमाज पढ़ते हुए बहुत सारे लोग कुछ गलतियां करते हैं और इतनी बड़ी बड़ी गलतियां करते हैं कि जिसकी वजह से उनकी नमाज ही नहीं होती। मिसाल के तौर पर जुमा के जो 2 फ़र्ज़ हैं जो इमाम साहब के पीछे पढ़े जाते हैं, वो किस तरह पढ़ने हैं, और उनसे पहले जो 4 रकात सुन्नतें हैं और फ़र्ज़ों के बाद जो 4 रकात सुन्नतें हैं वो सुन्नत मुअक्कदा हैं या गैर मुअक्कदा सुन्नतें हैं। और फिर इन सुन्नतों में ज़ोहर की नमाज की नियत करेंगे या जुमा की नमाज की नियत करेंगे। और फिर जो फ़र्ज़ पढ़े जाते हैं उनको इमाम साहब के पीछे किस तरह पढ़ना है, कब कुछ पढ़ना है मुक्तदी ने, कब खामोश रहना है, ये कोई बहुत सारे लोग ये चीज़ नहीं जानते। और अफसोस की बात यह है कि लोग इन मसाइल को सीखते भी नहीं, कोशिश भी नहीं करते, जानने की बिल्कुल कोशिश नहीं करते, शर्म महसूस करते हैं या पता नहीं फिर क्यों इस चीज़ में लापरवाही करते हैं। याद रखें, इन मसाइल को सीखने की कोशिश करें। नमाज जो है ये फ़र्ज़ इबादत है और सबसे अफजल इबादत है, और बरोज़ महशर सबसे जो पहला सवाल होगा वो नमाज का होगा, नमाज का। इसलिए इसको इस तरह न समझें कि बस ठीक है, अगर सीख लिया तो ठीक है, अगर ना सीखा तो फिर भी ठीक है। नहीं, कोशिश करें इन चीज़ों को, इन मसाइल को सीखने की। आप कभी मेरे चैनल का विज़िट करें, मेरे चैनल पर मैंने नमाज फ़जर का, नमाज ज़ोहर, असर, मगरिब, इशा और इसके अलावा जो नफली नमाज़ें हैं, तहज्जुद की नमाज, इशराक की नमाज, चास की नमाज और फिर नमाज तस्बीह और इसके अलावा दीगर जो नफली नमाज़ें हैं, इन सारी नमाज़ों का तरीका मैंने प्रैक्टिकली वीडियो में बनाई हुई हैं, पढ़ के दिखाया हुआ है कि आपने फजर की नमाज किस तरह अदा करनी है, ज़ोहर की नमाज किस तरह अदा करनी है, असर की नमाज किस तरह अदा करनी है। तो इंशाल्लाह जिस तरह मैंने वो दीगर वीडियोस बनाई हैं, कभी आप चैनल का विजिट करें, अपनी नमाज को दुरुस्त करें। इंशाल्लाह इसी तरह आज आप इस वीडियो में ये जानेंगे कि जुमा की नमाज किस तरह अदा करनी है। तो ज़रूर ये वीडियो पूरी देखिए, स्किप ना कीजिएगा और बात को समझने की कोशिश कीजिएगा। मैं आपको नमाज जुमा का मुकम्मल तरीका बताने जा रहा हूँ, ठीक है जी। सबसे पहले हम ये चीज़ समझ लेते हैं कि जो 2 फ़र्ज़ पढ़ने होते हैं इमाम साहब के पीछे, वो किस तरह अदा करने हैं। तो याद रखें, जब इमाम साहब तकबीर तहरीमा कह लें, अल्लाहु अकबर कहकर हाथ बांध लें, तो आपने भी पीछे पीछे इमाम साहब की इक्तदा करते हुए अल्लाहु अकबर कहकर हाथ बांध लेने हैं। इमाम साहब भी सना पढ़ेंगे, सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक। मुक्तदी भी ये आहिस्ता आवाज़ से जो है वो सना पढ़ेंगे। जब वला इलाहा गैरुक तक मुक्तदी ने पढ़ लिया, अब मुक्तदी ने कुछ भी नहीं पढ़ना, वो खामोशी से खड़ा रहेगा। इमाम साहब आहिस्ता आवाज़ से तावुज़ और तस्मिया पढ़ेंगे, यानी आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, फिर बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, और उसके बाद फिर ऊंची आवाज़ से वो सूरह फातिहा पढ़ेंगे, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन से लेकर वलद्दालिन आमीन तक। मुक्तदी ने इस दौरान कुछ भी नहीं पढ़ना, मुक्तदी सना पढ़ के खामोश हो जाएगा। वो फिर खामोशी से कान लगाकर इमाम साहब की क़िराअत सुनेगा। जब इमाम साहब वलद्दालिन आमीन तक पढ़ लेंगे, फिर वो साथ सूरत मिलाएंगे, मुक्तदी वो भी खामोशी से सुनेगा। उसके बाद इमाम साहब अल्लाह अकबर कहकर रुकू में जाएंगे, तो मुक्तदी भी अल्लाह अकबर कहकर रुकू में जाएगा, ठीक है जी। अब रुकू में जाने के बाद रुकुई तस्बीह जो है वो मुक्तदी भी पढ़ते हैं, इमाम साहब भी पढ़ते हैं। फिर इमाम साहब समी अल्लाहु लिमन हमिदा कहकर खड़े होंगे, तो मुक्तदी जो है वो समी अल्लाहु लिमन हमिदा नहीं कहेगा, वो कहेगा रब्बना लकल हम्द या रब्बना वलकल हम्द या अल्लाहुम्मा रब्बना वलकल हम्द। ये तीनों सीगे दुरुस्त हैं, जो भी आपको आसान लगे आप वो सीगा पढ़ सकते हैं, ठीक है जी। अब उसके बाद इमाम साहब अल्लाह अकबर कहकर सजदे में जाएंगे, मुक्तदी भी अल्लाह अकबर कहकर सजदे में जाएगा। इमाम साहब भी सजदे वाली तस्बीहात पढ़ेंगे और मुक्तदी भी सजदे वाली तस्बीहात। फिर अल्लाह अकबर कहकर इमाम साहब उठेंगे, मुक्तदी भी अल्लाह अकबर कहकर पीछे पीछे वो सजदे से उठेगा। फिर
اللہ اکبر کہہ کر امام صاحب دوسرے سجدے کے لیے جائیں گے، مقتدی بھی اللہ اکبر کہہ کر دوسرے سجدے میں سجدے وہی تسبیحات امام صاحب بھی پڑھیں گے، مقتدی بھی پڑھیں گے، پھر اللہ اکبر کہہ کر امام صاحب دوسری رکعت کے لیے کھڑے ہوں گے اور اللہ اکبر کہہ کر مقتدی بھی پیچھے پیچھے کھڑا ہو جائے گا۔ اب آگے امام صاحب جو ہیں وہ آہستہ آواز سے بسم اللہ پڑھیں گے، مقتدی خاموش رہے گا، پھر سورہ فاتحہ اونچی آواز سے پڑھی جائے گی، امام صاحب پڑھیں گے، مقتدی خاموش رہے گا، پھر اس کے بعد امام صاحب ساتھ سورت ملائیں گے، مقتدی خاموشی سے اس قرات کو سماعت کرے گا، ٹھیک ہے جی۔ باقی پھر اس کے بعد امام صاحب رکوع میں، مقتدی بھی رکوع میں، پھر وہی طریقہ ہوگا، ٹھیک ہے جی۔ اس کے بعد جب رکوع کر لیا، سجدے کر لیے، پھر اس کے بعد اتحیات میں بیٹھیں گے، اتحیات امام صاحب بھی پڑھیں گے، ٹھیک ہے جی۔ تشہد، درود شریف اور دعائے معصورہ، ٹھیک ہے جی۔ تشہد یعنی التحیات للہ والصلوات والطیبات، یہ عبدہ و رسول تک، پھر آگے درود ابراہیمی، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد، یہ درود ابراہیمی پورا، پھر آگے دعائے معصورہ رب اجعلنی مقیم الصلاۃ، یہ یوم یقوم الحساب تک، یہ امام صاحب بھی پڑھیں گے اور مقتدی بھی پڑھے گا، ٹھیک ہے جی۔ اب جب امام صاحب پوری پڑھ لیں گے تو وہ دائیں بائیں سلام پھیریں گے، مقتدی بھی پیچھے پیچھے سلام پھیر دے گا۔ تو یہ تو تھا فرض پڑھنے کا طریقہ، امید ہے آپ نے اس میں بہت چیزیں سیکھی ہوں گی، ٹھیک ہے جی۔ اب آئیے وہ جانتے ہیں کہ جو فرضوں سے پہلے جو سنتیں ہیں وہ سنتیں مؤکدہ سنتیں ہیں یا غیر مؤکدہ سنتیں ہیں۔ تو یاد رکھیں جو عصر کی نماز ہے نا، اس سے پہلے جو 4 سنتیں ہیں وہ سنتیں غیر مؤکدہ ہیں۔ اسی طرح عشاء کے جو 4 فرض ہیں اس سے پہلے جو 4 سنتیں ہیں وہ غیر مؤکدہ سنتیں ہیں۔ اس کے علاوہ جتنی بھی سنتیں ہیں، وہ فجر کی ہوں، ظہر کی ہوں، ٹھیک ہے جی، اسی طرح وہ عشاء کے فرضوں کے بعد والی جتنی سنتیں ہیں، اور جمعہ کے دن جو پہلے والی 4 سنتیں ہیں اور فرضوں کے بعد جو 4 والی سنتیں ہیں، یہ ساری کی ساری سنتیں مؤکدہ سنتیں ہیں، ٹھیک ہے جی۔ اب اگلی بات سمجھیے کہ اس میں نیت جو جمعہ کی سنتیں ہیں پہلے والی اور بعد والی، اس میں ظہر کی نیت کریں گے یا پھر جمعہ کی نیت کریں گے۔ تو یاد رکھیں جب آپ جمعہ کے دن نماز ادا کر رہے ہیں، جمعہ کی نماز ادا کر رہے ہیں، تو پھر آپ نے نیت بھی جمعہ کی نماز کی ہی ان سنتوں میں کرنی ہے، ٹھیک ہے جی۔ اب یہ جو ہے امید ہے اس حوالے سے آپ کی بہت ساری غلط فہمیاں دور ہوئی ہوں گی۔ اب سنت مؤکدہ اور غیر مؤکدہ جو ہیں ان کو ادا کرنے کا کیا طریقہ ہے اور اس میں کیا چیز جو ہے وہ مختلف ہے، یعنی سنت مؤکدہ کا کیا طریقہ ہے ادا کرنے کا اور غیر مؤکدہ کا، تو اس پر میرے چینل پر ویڈیوز موجود ہیں، آپ میرے چینل کا وزٹ کریں، آپ کو سنت غیر مؤکدہ پڑھنے کا طریقہ بھی مل جائے گا اور سنت مؤکدہ پڑھنے کا بھی طریقہ مل جائے گا۔ آپ وہ ویڈیو ضرور دیکھیں، اگر میں یہاں آپ کو طریقہ سمجھاؤں گا تو ویڈیو بہت زیادہ لمبی ہو جائے گی۔ بہرحال امید ہے آپ نے سے بہت کچھ سیکھا ہوگا، آپ ان ویڈیوز کو دیکھ کر جو ہے وہ اس کا طریقہ سیکھ سکتے ہیں۔ باقی جو مسائل ضروری تھے وہ میں نے آپ کو بتا دیے ہیں۔ امید ہے آپ بات سمجھ گئے ہوں گے۔ اللہ تعالی ہمیں سمجھنے کی، عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔